रोज आपके कार्यक्रमों की ये विशेषता है कि समय का कोई चिंता नहीं करते। बहरहाल मैं तमाम साथियों और बच्चों आप सबको ईद उल मिलादुन नबी, जश्न ईद उल मिलादुन नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद। और जो सौभाग्यशाली लोग यहाँ बैठे हैं उनका बहुत शुक्रिया। सौभाग्यशाली इसलिए कि ये बहुत ही बाबरकत महफिल है, इसमें बैठना बहुत भाग्यशाली लोगों का ही काम है। मैं तकरीर क्या करूं, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ऐसी है कि उस पर बोलना बहुत मुश्किल काम है। पता चला कि हम तारीफ़ करना चाह रहे हैं और तारीफ़ की बजाय उल्टा हो जाए, क्योंकि हमें उनकी अज़मत का पता ही नहीं है। बहरहाल कोशिश करता हूँ तो कुछ वाक़े के ज़रिए मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले अल्लाह ताला ने इतना प्रोटोकॉल दिया है अपने नबी को। देखें कि किस तरह एक बार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ऐ जिब्रील तुम्हारी उम्र क्या है? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि एक तारा 70,000 साल के बाद निकलता है और उस तारे को मैंने 70,000 बार देखा है। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये बताया कि 70,000 बार, जो 70,000 साल के बाद निकलता है, ऐसे तारे को 70,000 बार देख चुके, बाकी गिनती का तो कुछ पता नहीं। फिर उन्होंने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आपकी उम्र क्या है, आप बताएं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ जिब्रील जो तारा तुमने देखा वही तारा मैं हूँ। तो आप देखिए कि किस तरह प्रोटोकॉल है, किस तरह उनकी अज़मत है। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म हुआ कि मिराज पे बुलाया गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं लेने के लिए, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं। अब देखिए प्रोटोकॉल, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं। अब जो फरिश्तों के सरदार हैं जिब्राईल, उनकी हिम्मत नहीं कि उठाएं। अब प्रोटोकॉल देखिए, वरना जिब्राईल ना तो कहीं किसी की परमिशन लेते हैं ना कुछ करते हैं, लेकिन वहाँ पे अब उनकी समझ में नहीं आ रहा क्या करें, जगा देंगे तो नींद में खलल पड़ेगा। तो फिर उन्होंने अपने मन से सोचा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तलबे थे उन तलबों को बोसा दिया। आप देखिए कि फरिश्तों को सरदार जो है तलबों को बोसा दे रहा है, और कुछ लोग कहते हैं मज़ार को बोसा न दीजिए, उनकी बिदअत है। फरिश्तों का सरदार तलबों को बोसा दे रहा है, ये बहुत ही ऑथेंटिक हदीस है। बहरहाल तो इससे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को आप जाने। हुज़ूर अल्लाह ताला ने खुद उनकी शान में फरमाया बरफ़ाना लका ज़िक्र, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। जिसके ज़िक्र को अल्लाह ताला ने बुलंद कर दिया हो तो हम लोग क्या विसात क्या कहें उनके बारे में। बहरहाल एक किस्सा और, एक बार एक औरत आई हुज़ूर के पास, दरबार लगा हुआ था। एक औरत आई, उस औरत ने आपको बुलाया, उसने कहा हमारी बात सुन लीजिए। बैठे हुए थे, आप उठ के गए, धूप थी वहाँ पे। उस औरत ने बहुत देर तक अपनी बात कही, बहुत देर तक इतनी कि धूप से परेशान हो गए। उसके बावजूद वो बात सुनते रहे। उसके बाद जब लौट के आए तो जो लोग बैठे हुए थे उन्होंने कहा कि आप इस औरत की बात सुनने गए, ये तो पागल औरत है, ये तो पागल औरत की तो भक्ति रहती है, और आप धूप में इतनी देर तक उसकी बात सुनते रहे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसकी कोई नहीं सुनता उसकी हम सुनते हैं। तो ये साथ है, जिसकी कोई नहीं सुनता उसकी हम सुनते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला ने, अब देखिए 2-3 अल्हम्दुलिल्लाह सूरह फातिहा से कुछ चीज़ें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को डिफाइन करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें हैं उसके लिए जो तमाम आलमों का रब है, तमाम आलमों का रब है। ठीक है, अपने आप को ये कहा। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, यानी आलमों का रब है। जहाँ जहाँ आलम है,
جتنے بھی عالم ہیں وہاں کا وہ رب ہے، اور جہاں جہاں تک عالم ہے وہاں کے رحمت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یعنی جہاں اپنے آپ کو رکھا وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لے گئے، رحمت للعالمین کہا، رب العالمین اور رحمت للعالمین۔ دوسرا ہے الحمدللہ رب العالمین، ایاک نعبد الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ مالک یوم الدین دیکھیں، یوم کے دن کا مالک یعنی قیامت کے دن کا مالک۔ ایک تو اسپیس کا کنٹرول، اسپیس سمجھ کے پہلے یعنی جہاں جہاں تک عالم ہے، جہاں جہاں تک اسپیس ہے، اسپیس پہ کنٹرول۔ مالک یوم الدین، دین یہاں پہ آیا ہے دن کے لیے آیا ہے، لیکن دن ہے یہ سمے کے لیے، یعنی جب سے دنیا بنی جب تک رہے گی ٹوٹل ٹائم کے لیے دین، قیامت کا دن کا مطلب وہ جو دن ہے یوم، وہ یوم ہے ٹائم کے لیے، یعنی جتنا بھی ٹائم جب سے بنی جب تک رہے گی، مالک یوم الدین، اس دن کا مالک ہوں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا کہ قرآن میں فرمایا کہ قیامت کے دن بہت سی امتیں آئیں گی، ان کی گواہی دی جائے گی، تمام گواہیاں ہوتی رہیں گی، اور سب کے اوپر میں نے تمہیں گواہ بنایا، ساری امتوں سب کے اوپر کسے گواہ بنایا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور گواہ کیا ہوتا؟ آئی وٹنس، گواہ کا مطلب آئی وٹنس، گواہی تو وہی دے گا جس نے دیکھا ہو، آدم علیہ السلام سے ہو یا کہیں سے بھی، جس نے دیکھا ہو گواہی تو وہی آئی وٹنس ہی دے گا۔ تو یعنی ٹائم پہ بھی وہ جب گواہ وہی جن کے سامنے، یعنی جو گزر چکا ہے، جو ہو رہا ہے اور جو ہوگا، وہ تینوں چیزیں ان کے سامنے، یعنی بھوت ورتمان بھوشیہ سب ان کے سامنے ہے، تبھی تو گواہی دیں گے۔ پچھلے تمام امتوں کی تمام گواہی کس لیے دیں گے؟ تو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا پروٹوکول دیا ہے کہ تمام عالم یعنی اسپیس پہ بھی دیا کمانڈ اور ٹائم پہ بھی دیا، تو یہ پروٹوکول ہے۔ بہرحال وقت بہت کم ہے، یہیں پہ میں ایک شعر کے ساتھ اپنی بات پوری کرتا ہوں۔ بیدم شاہ وارسی کا شعر، بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی۔ یہ پانچ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یعنی پنجتر پاک کہا جاتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی تو کوئی نہیں آیا نہ آئے گا، لیکن ولایت کا سلسلہ شروع ہوا، ولیوں کا سلسلہ جو شروع ہوا، تو یہ پانچ جو ہے بہت ہی خاص ہیں، انہی سے آگے جو چلنا ہے وہ انہی سے چلنا ہے۔ اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، من کنت مولا فہذا علی المولا، میں جس کا مولا ہوں علی اس کے مولا ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اس کے بعد میں ایک ایسے نام خان کو بلاؤں گا یہاں پہ جس کو سننے کے بعد کوئی شکایت نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ میری مراد ہے محمد حسین صدیقی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، جو آپ کے استاد بھی ہیں۔ حفیظ صدیقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ریسپیکٹڈ ٹیچرز، ان کے پیارے پیارے بچوں، جیسا کہ سرکار کی آمد کا آغاز جشن عید میلاد النبی کا پروگرام منعقد کیا گیا ہے، اس موقع پر ایک نعت پاک پیش خدمت ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، کہ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، عطا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔
कोई आया ही नहीं। शेर उलना फरमाएं, कोई सानी न है रब